बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, अल्लाह के मान मेरे बखैर वाफियत आप लोग रहें। जस्टिस याहिया अफरीदी साहब का काम काज पहला दिन था। काम पे तो वो वैसे भी आते हैं, मगर बतौर चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट इस वक्त जो है वो जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने आज अपना पहला दिन गुजारा है। दोपहर 1 बजे फुल कोर्ट इजलास भी उन्होंने बुलाया है। और हैरानगी की जो बात हमें तमाम लोगों को देखने में आई वो ये कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने आते ही पहले दिन के अंदर जो है 30 के करीब मुकदमात थे जो उनके सामने रखे गए। और जब मैं ये व्लॉग कर रही हूँ 2 दर्जन मुकदमात, पूरे 24 मुकदमात हैं जो वो तकरीबन सवा घंटे से 1.5 घंटे में निपटा चुके थे। और जो 6 मुकदमात पेंडिंग रहे उसकी जो सबसे बड़ी वजह वो रही कि कहीं पर रिकॉर्ड नामुकम्मल था, कहीं पर जो है वो मुद्दई नहीं आए और कहीं पर कोई ना कोई सुकम था जिसकी वजह से ये 6 मुकदमात जो हैं अपने मंतकी अंजाम पर नहीं पहुंच पाए। अगर तो अफरीदी साहब की यही स्पीड रहती है, नए चीफ जस्टिस साहब की स्पीड यही रहती है, तो दिनों के अंदर वो माहौल हमें बनता हुआ नज़र आएगा जो पब्लिक चाहती है, जो पाकिस्तान की आवाम चाहती है कि इंसाफ ना सिर्फ हो रहा हो बल्कि होता हुआ नज़र आ रहा हो। 2 बड़े ये काम जो हैं वो आज पहले दिन जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने निपटा दिए। बड़े लोगों को इस बात की समझ नहीं है कि ये जो फुल कोर्ट इजलास बुलाया जा रहा है इसका कुछ पसे मंज़र क्या है। हम तमाम लोग जानते हैं कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो एक्ट आया था उसके तहत एक बेंच बना, फिर उस एक्ट को लेके एक तरमीम कराई गई गवर्नमेंट की तरफ से और फिर फौरी तौर पे सदर साहब ने उसकी मंजूरी दी। वो सदारती ऑर्डिनेंस बन गया। जब वो सदारती तरमीमी ऑर्डिनेंस बन गया तो उसके ऊपर जो बेंच थे उनके अंदर तब्दीलियां रूनुमा हुई। उस पर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने एतराज़ उठाया था। और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का काजी फाइज ईसा के आखिरी दिन तक ये एतराज़ था कि बड़े मशकूक अंदाज में जब ये तरमीमी ऑर्डिनेंस आया तो 24 घंटे नहीं गुजारे, काजी फाइज ईसा साहब ने उसके ऊपर अमल करके बेंच में तब्दीली कर दी। अब जस्टिस मुनीब अख्तर साहब का और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का ये मुतालबा था कि तब ही हम बेंचेस के अंदर बैठ सकेंगे या उनकी कानूनी हैसियत के ऊपर कोई सवाल नहीं उठेगा जब फुल कोर्ट इजलास बुला के इस चीज़ को ज़ेर बहस लाया जाएगा। ये जो सदारती तरमीमी ऑर्डिनेंस आया, आज जो बहुत बड़ा काम है वो जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने यही किया है। उन्होंने फुल कोर्ट इजलास बुला लिया है ताकि इबहम दूर हो सके, ताकि अगर कोई सुकम है तो उसको दूर किया जा सके। इसमें कई पैगामात हैं। याद रहे कि मंसूर अली शाह साहब तो आज भी शिरकत नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो उम्रे की अदायगी के लिए सऊदी अरब में मौजूद हैं और 1 नवंबर को वो वापस आ रहे हैं। जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने 2 पैगाम बड़े वाजे दिए हैं, वो चाहे आप मौजूदा हुकूमत के हवाले से कह दें चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कह दें। एक तो याहिया अफरीदी साहब ने कहा है कि जी आइन और कानून से आगे कुछ नहीं है, क्योंकि आइन और कानून दोनों को सामने रखते हुए फुल कोर्ट इजलास बुलाने का ये फैसला हुआ है। और दूसरी बात यह है कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने इस मिथ को भी तोड़ दिया है कि ये जो साथी जजेस के आपस में इख्तलाफात थे, ये उन तमाम इख्तलाफात को ख़त्म करने में ये आज के जो मामलात हैं वो बड़ा अहम रोल अपना अदा करेंगे। जजेस के दरमियान जो इख्तलाफ था वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ऊपर था, फिर उसके बाद कमेटी बनने के ऊपर था, फिर सदारती ऑर्डिनेंस के ऊपर आया और उमरता बंदियाल से काजी फाइज ईसा तक ये मामला इतना ज़्यादा सख्त गंभीर हुआ कि इसको सुलझाना मुश्किल था। याहिया अफरीदी साहब ने बड़े ज़बरदस्त तरीके से इसको कवर करने की कोशिश की है और हम उम्मीद करते हैं कि मौका नहीं दिया जाएगा कि हमें देखना पड़े दोबारा से कि जो काम पार्लियामेंट में सियासतदान एक दूसरे के खिलाफ करते हैं वही इंसाफ फराहम करने वाला इदारा और उसके अंदर बैठने वाले जो जजेस हैं वो भी एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल करेंगे। उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया है। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ आज के दिन हुई है। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह फैसला कर लिया है कि वो जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के खिलाफ तहरीक शुरू करेंगे। ज़रूर करें, लेकिन देखना होगा कि तहरीक असल में किसके खिलाफ शुरू करने की ज़रूरत है। क्या चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के खिलाफ ये तहरीक शुरू करनी चाहिए या फिर 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर करनी चाहिए। 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो है वो बाज़ाब्ता तौर पे बार काउंसिल्स की तरफ से, वकला की जो ग्रुप्स हैं उनकी तरफ से दायर होना शुरू हो गई। आज के दिन में 3 बड़ी दरखास्तें इस 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दर्ज की गई हैं। तो पीटीआई की जो लीगल टीम है
وہ ضرور تحریک چلائے، لیکن یہ دیکھنا ہوگا کہ اصل مسئلہ ترمیم کا ہے یا چیف جسٹس کا ہے۔ میرا خیال ہے کہ ترمیم کو لے کے پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم کو اپنے موقف کو واضح بھی کرنا چاہیے، باوجود اس کے یا بجائے اس کے کہ وہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کے خلاف کمپین کریں۔ اب آتے ہیں ایک اور بڑی چیز کے اوپر، جو بڑی ڈیولپمنٹس ہیں دو، وہ میں آپ کو بتا دوں۔ ایک تو میں نے آپ کے ساتھ کل پرسوں ایک انسیڈنٹ شیئر کیا تھا کہ جس میں وکیل ہیں ایمان مزاری اور ان کے ساتھ ایک ساتھی وکیل تھے، تو ان کی پولیس کے ساتھ مڈبھیڑ ہوئی مارگلا روڈ پہ، جب روٹ کے لیے تمام سڑک کو بند کیا گیا اور انہیں پہنچنا تھا کورٹ میں۔ اب اسی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے ایمان مزاری اور ان کے جو شوہر ہیں، ان دونوں کو اسلام آباد پولیس نے گرفتار کر لیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ سینیٹر مشتاق صاحب جو ہیں جماعت اسلامی سے جن کا تعلق ہے، ان کو غازہ مارچ کے اوپر جو ہے وہ دہشت گردی کی دفعات لگا کے اریسٹ کیا گیا تھا۔ ان سمیت 27 ایسے اسٹوڈنٹس محاذ کے لوگ ہیں یا اسٹوڈنٹس ہیں وہ جن کو اریسٹ کیا گیا تھا۔ اب وہ تمام لوگ جو ہیں وہ دہشت گردی کے پرچوں کے اندر جو ہیں فلسطین پہ آواز اٹھانے پہ دہشت گردی کے پرچوں میں اڈیالہ جیل منتقل کر دیے گئے ہیں۔ اب جو ایک اور موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے، اب پی ٹی آئی کے حوالے سے تو میں آؤں گی، لیکن عمران خان صاحب کے حوالے سے جو اچھی خبر ہمیں بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے، ایک تو انٹرنیشنلی بہت زیادہ تیزی کے ساتھ کمپین عمران خان صاحب کے حق کے لیے اب لانچ ہو گئی ہے، اور دوسری ایک اور بڑی بات ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کا جو ریفرنس ہے اس کی سماعتیں کل سے دوبارہ آنورڈ شروع ہونے جا رہی ہے، جن کے اندر ایک وقفہ تھا۔ اب وہ وقفہ اس لیے تھا کہ یہ بریت کی درخواستیں تھیں۔ 2 رکنی بینچ ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا اس کو سنے گا، جس میں جسٹس عامر فاروق ہیں، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب ہیں، یہ دونوں سنیں گے۔ پہلی جو اس کی سماعت ہوئی تھی وہ 18 ستمبر کو ہوئی تھی، اور 18 کے بعد جو 18 ستمبر کو بھی نیب نے التوا اس پہ مانگا تھا۔ پھر 2 اکتوبر کو جب اس کی سماعت ہوئی تھی پھر نیب نے التوا مانگا تھا۔ اس کے بعد 10 اکتوبر کی سماعت میں میاں گل حسن اورنگزیب صاحب جو ہیں وہ شدید بیمار تھے، اور اس کے بعد جو کاز لسٹ لگی 24 کی وہ ویسے ہی منسوخ ہو گئی۔ اب کل یہ کیس لگنے جا رہا ہے جس کے اندر عین ممکن ہے کہ ہمیں صورتحال بدلتی ہوئی نظر آئے گی، اور یہ بدلاؤ جو ہے یہ پی ٹی آئی یا عمران خان صاحب کے حق میں ہوتا ہوا ہمیں نظر آئے گا، کیونکہ صرف یہ 190 ملین پاؤنڈ کا ریفرنس رہ گیا ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کے اوپر کوئی ایسی بڑی قدغن نہیں ہے کہ وہ اڈیالہ جیل سے باہر نہیں آ سکتے۔ عمران خان صاحب کو نقصان پہنچانے کے لیے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ اس وقت کوششیں 2-3 جگہوں پر ہو رہی ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ پی ٹی آئی کے اندر پھوٹ ڈلوائی جائے، دوسری کوشش یہ ہے کہ عمران خان صاحب ایک بنیادی شرائط کے اوپر بات کے لیے تیار ہو جائے، اور تیسری جو کوشش ہے وہ یہ ہے کہ فارورڈ بلاک ایک اور تشکیل دیا جائے۔ اب اس فارورڈ بلاک میں وہی لوگ دوبارہ سے شامل ہونا چاہتے ہیں جو پی ٹی آئی کو یا عمران خان کو مشکل وقت میں چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ اب ان کے ذریعے سے اور اسٹیبلشمنٹ کی حمایت کے ساتھ جو ہے یہ لوگ واپس پی ٹی آئی میں آنا چاہ رہے ہیں، لیکن پی ٹی آئی ان لوگوں کو واپس قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور عمران خان صاحب اس کے اوپر مکمل خاموش ہے، کیونکہ وہ صحیح وقت آنے کے اوپر اس کے اوپر کچھ اپنے بیان جو ہے وہ جاری کر پائیں گے۔ لیکن ابھی عمران خان صاحب خاموش ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ تیل دیکھو، تیل کی دھار دیکھو، اس وقت پی ٹی آئی میں یہی چل رہا ہے۔ اسی لیے جو لوگ مشکل وقت میں خان صاحب کو چھوڑ کے گئے تھے، اب انہوں نے ایک نیا راگ الاپنا شروع کر دیا کہ جو لیڈرشپ ہے وہ بشرا بی بی کو اور علیمہ خان کو دی جائے۔ علیمہ خان تب تک منظر عام پر تھی جب تک خان صاحب کے اوپر مشکل تھی، اور جہاں تک بشرا بی بی کا تعلق ہے تو وہ سیاست سے باہر ہے، وہ سیاست کا حصہ نہیں ہے، وہ اپنے شوہر عمران خان کی حد تک ہیں اور ان کے لیگل معاملات کی حد تک ہیں، ان کا سیاست میں عمل دخل کوئی نہیں ہے، لیکن جان بوجھ کر سیاست میں لا کر ان کو پی ٹی آئی کو اور عمران خان کو نقصان پہنچانے کی کوشش اب جو ہے وہ ہمیں شروع ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ایک آخری چیز جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے حوالے سے ہے۔ عمران خان صاحب کا جو واحد ایک نعرہ ہے، جو سلوگن ہے، جو نظریہ ہے، وہ کرپشن کے خلاف ہے، اسی لیے ان کی کسی سیاسی جماعت سے نہیں بن پڑتی، اسی لیے ان کی کسی سیاستدان سے نہیں بن پڑتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ خان صاحب کو پتا ہے کہ یہ جماعتیں کرپٹ ہیں، یا یہ جو لیڈر ہے یہ کرپٹ ہے، یہ کرپشن کرتے ہیں، یہ پاکستان کو نوچ کھا گئے۔ تو عمران خان کا جو اصل جنگ ہے ان کی، وہ کرپشن کے خلاف ہے۔ لیکن کتنا ہی یہ تکلیف دہ ہے کہ عمران خان کے اپنے ہی لوگ جو ہیں وہ کرپشن کے اندر ملوث ہیں۔ بار بار جو ہے وہ دروازے پہ دستک ہے خیبر پختونخوا کے کہ آپ کے اندر سے کرپشن ہے، اور بار بار آواز آتی بھی ہے، لیکن خیبر پختونخوا کی حکومت کیا اس کرپشن کو ختم کرنے کے لیے اتنی تیزی کے ساتھ قدم اٹھا رہی ہے؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔
खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इस वक्त 200 करोड़ रुपए की करप्शन हुई है। और ये जो करप्शन है ये सेहत के महकमे में दवाइयों के नाम पर हुई है। एक तरफ इमरान खान साहब का नज़रिया है कि लोगों को सेहत कार्ड फराहम किए जाएं और सेहत की सहूलियात फ्री होनी चाहिए। ये उसी सूरत में है कि जब सूबाई हुकूमत वो तमाम चीज़ें प्रोवाइड करे उन तमाम अस्पतालों को जहां से ये फ्री इलाज मुमकिन हो सकेगा। अब निगरान दौरे हुकूमत के अंदर सरकारी अस्पतालों की जो अद्वियात हैं वो 1300 ऐसी अद्वियात थी जिनका इंतखाब हुआ और 81 ऐसी कंपनियां थी जिनके बारे में बात हुई। लेकिन जो खबर ब्रेक हो रही है या जो लिहाज अली एक रिपोर्टर हैं उन्होंने जो ये स्कैंडल ब्रेक किया है और इसके ऊपर इसलिए भी मैं कह रही हूँ क्योंकि बाकायदा डॉक्यूमेंट्स के साथ ये चीज़ें सामने आई हैं। इसमें जो हमें कागजात में नज़र आता है वो ये कि 4 अरब रुपए की दवाइयाँ अस्पतालों को दी गई, मगर जब अस्पताल के लोगों से पता किया गया तो ये कागज़ों की हद तक थी। फिजिकल वेरिफिकेशन के अंदर 1 अरब 90 करोड़ 45 लाख रुपए का जो सामान है या जो अद्वियात हैं वो सिर्फ कागज़ों की हद तक हैं, इनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। 3 ऐसे अजला हैं जिनके लोगों से बातचीत हुई है। एक बाजोड़ है, एक पेशावर का है और एक जो है वज़ीरिस्तान का हिस्सा है। वहाँ के जो ऑथराइज लोग हैं जो इन तमाम अस्पतालों को देख रहे हैं उनका ये कहना है कि सिर्फ कागज़ों की हद तक ये दवाइयाँ अस्पतालों में हैं, जिसमें माने हमल दवाइयाँ शामिल हैं, कुछ मेडिकेशन के लिए जो शीट्स इस्तेमाल होती हैं वो हैं, कुछ गाउन्स हैं। इसके अलावा जो बेसिक अद्वियात हैं वो अस्पतालों को नहीं दी गई मगर कागज़ों में मौजूद हैं और इनके ऊपर जो ख़जाना है सूबाई ख़जाना वहाँ से पैसा बटोरा गया। यानी कि 4 अरब 44 करोड़ का जो हिस्सा बनाया गया उसमें से 2 अरब रुपया जो है वो करप्शन की नज़र हुआ, यानी खा लिया गया मगर जो बेसिक नेसेसरी थी, जो अद्वियात थी वो नहीं पहुँचाई गई। महकमा सेहत इसके ऊपर बाकायदा इंक्वायरी तो कर रहा है, लेकिन क्या सिर्फ इंक्वायरी से काम चलेगा या लोगों को पकड़कर निशाने इबरत बनाया जाएगा, ये सवाल भी अपनी जगह पर मौजूद है। और देखते हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब इमरान खान साहब के सियासी विजन को तो आगे लेकर चल रहे हैं, लेकिन उनकी सियासत की बुनियाद जिस एक नुक्ते पे खड़ी है वो है करप्शन के खिलाफ महाज। क्या उस करप्शन करने वालों के गिर्द वो घेरा भी तंग करेंगे, ये सवाल छोड़े जा रहे हैं। इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।